अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। अगर आपने इस वीडियो पर क्लिक किया तो इसका मतलब ये है कि भाई आपने इस थंबनेल को पढ़ा है कि भाई मैंने किस तरह से 680 तकरीबन डॉलर की जो अर्निंग है यूट्यूब से की है विदाउट एनी मोनेटाइजेशन। तो जी हाँ, बिल्कुल मैंने किया। लाइव प्रूफ आपके सामने शेयर करूँगा। कोई स्क्रीनशॉट, कोई फेक वेबसाइट या इन्वेस्टमेंट वाली वेबसाइट आपको हरगिज़ नहीं बताऊँगा। इंशाल्लाह करीम अगर आप इस तरीके पर अमल करते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में आकर अपनी राय का लाजमी इजहार करें कि भाई आपने इस तरीके पर अमल किया और आपको कुछ ना कुछ कामयाबी लाजमी मिली है। एक जो फैक्ट है वो ये है कि एक आम बंदा जब वो यूट्यूब पर आकर सर्च करता है मेक मनी ऑनलाइन तो उसको हज़ारों की तादाद में वीडियोस मिल जाती हैं जिसमें लोग तरह तरह की जो बकवास ऐप हैं उनके बारे में बातें कर रहे हैं। कोई कह रहे हैं इस ऐप पर आ जाएं, कोई कह रहे हैं इस ऐप पर आ जाएं, ये ऐप आपको अर्निंग देगी, ये ऐप आपको अर्निंग देगी। मैं हर किसी को गलत नहीं कह रहा, लेकिन अक्सरियत की जो तादाद है वो तकरीबन इसी काम पर लगी हुई है। उनको सिर्फ अपने व्यूज़ से मकसद है, वो ये चाहते हैं कि उनके व्यूज़ आ जाएं, उनके कुछ ना कुछ डॉलर बनते रहें। उनको आपसे कुछ लेना देना नहीं, आप कमाएं या ना कमाएं, आपके पैसे डूब जाएं, उनको आपसे कुछ लेना देना नहीं है। अक्सरियत की तादाद यही है, लेकिन ज़्यादातर यूट्यूबर ऐसे भी हैं जो सही तरीके आपको बताते हैं। मैं सबको ही बेकार नहीं कह रहा हूँ। तो यहाँ पर मैंने जो अर्निंग किया है मैं आपको अगेन थंबनेल दिखा देता हूँ। तो बिल्कुल मैंने अर्निंग किया, सारा तरीकाकार भी आपके सामने शेयर करूँगा। वीडियो थोड़ी सी लंबी ज़रूर होगी, लेकिन अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लेते हैं तो इंशाल्लाह करीम ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा कारआमद हो सकती है। तो यहाँ पर सबसे पहले मेन मुद्दे की तरफ आते हैं बिना वक्त ज़ाय किए। आपने यूट्यूब पर आकर सबसे पहले एक और बात बता देता हूँ कि जो बंदे की मेन इनकम या साइड इनकम होती है वो लोग नहीं बताते हैं। तो मैं आपके सामने अपनी साइड इनकम बता रहा हूँ, तो इसका मकसद ये है कि भाई मैं आप लोगों के साथ ऑनेस्ट हूँ। मैं हरगिज़ आपके सामने शो ऑफ नहीं कर रहा कि भाई मैंने ये अर्निंग की है, आप मुझे मेरी अर्निंग देख लें, ये वो। मैं ऐसा हरगिज़ नहीं कह रहा। जस्ट इस चीज़ को आपके सामने शेयर करने का मकसद ये है कि अगर आप भी ऑनलाइन स्ट्रगल कर रहे हैं, अर्निंग करना चाहते हैं, न्यू ऑनलाइन फील्ड में आए हैं और आप किसी अथेंटिक वे के तलाश में हैं कि भाई कोई ईजी सा भी हो और आपकी जो अर्निंग है वो भी एटलीस्ट शुरू हो जाए। मैं ऐसा हरगिज़ नहीं कह रहा कि आप पहले दिन से ही लाखों डॉलर कमाना शुरू कर देंगे, जी नहीं, ऐसा नहीं है। लेकिन अगर आप इस तरीके पर वर्क करते हैं तो इंशाल्लाह करीम मैं पुरुमीद हूँ कि आप भी ऑनलाइन अर्निंग स्टार्ट कर देंगे। ज़्यादा नहीं, लेकिन कुछ ना कुछ इंशाल्लाह करीम आप भी स्टार्ट कर देंगे। यहाँ पर आप सबसे पहले चेकआउट कर लें, ये मेरा एक चैनल है, कोई इतना ज़्यादा बड़ा चैनल नहीं है, सिर्फ 144 सब्सक्राइबर हैं और 11 वीडियोज़ अपलोडिंग है। 11 वीडियोज़ में से भी तकरीबन 3 वीडियोज़ काम की हैं, बाकी तकरीबन ऐसे कह लें जिसे कोई फालतू की वीडियोज़ आप कह सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको दिखा देता हूँ कि बेसिकली मैंने इस चैनल पर कौन सा जो तरीका कार है वो अप्लाई किया जो मुझे विदाउट एनी मोनेटाइजेशन भी अर्निंग हुई है। यूट्यूब से अर्निंग नहीं हुई, लेकिन यूट्यूब को यूज़ करते हुए मुझे अर्निंग ज़रूर हुई है, वो भी मैं आपको आगे चल कर शेयर करूँगा। वीडियो को आपने काइंडली लाजमी वॉच करना, ये ना हो कि भाई आप कमेंट बॉक्स में अभी साथ कह रहे हो कि भाई बंदे ने बकवास। इंशाल्लाह करीम कोई बकवास ही नहीं। अगर कोई बंदा इस तरीके को फेक साबित करता है तो इंशाल्लाह मैं उसके कहने पर अगर साबित उसने कर दिया तो मैं इस वीडियो को भी चैनल से डिलीट करूंगा और आपसे माफ़ी भी मांगूंगा कि भाई मैंने फेक तरीका बताया था, मुझे माफ़ कर दें। लेकिन अगर ये तरीका वर्क करता है तो आपको भी चाहिए कि बंदे को अप्रिशिएट करें, अगर वो कुछ बता रहा है तो उसको फॉलो भी करें। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ 3 वीडियोज़ मैंने अपलोड की। बेसिकली मैंने जो काम किया वो एफिलिएट मार्केटिंग को यूज़ करते हुए यूट्यूब के थ्रू मैंने काम किया जिससे मुझे ये अर्निंग हुई। अब आप कह रहे होंगे कि भाई हमारे पास तो इतनी बड़ी ऑडियंस नहीं है कि हम मतलब यूट्यूब चैनल बनाएं, वहाँ पर शेयर करें तो लोग हमारे रेफरल के थ्रू या हमारे कोड के थ्रू ज्वाइन करेंगे और हमें अर्निंग होगी। आपके सामने मैंने शो किया, यहाँ पर आप चेकआउट कर लें, जस्ट 11 वीडियोज़ हैं, 144 सब्सक्राइबर हैं। और मैं आपको दिखा देता हूँ बेसिकली वेबसाइट कौन सी है। मैं आपको ऐसा हरगिज़ नहीं कह रहा कि भाई आप अमेज़ॉन एसोसिएट पर जाएँ, वहाँ पर अपनी जो एफिलिएट प्रोफाइल बनाएं। मैंने खुद बहुत ज़्यादा आप यकीन करें मैंने काफ़ी अपने इसमें बर्बाद की हैं। इसके अलावा मैंने वेबसाइट्स वगैरह भी बनाई, चैनल वगैरह भी बनाए, लेकिन मैंने उनसे ज़ीरो यानी 1 रुपया भी नहीं कमाया। यहाँ पर मैं सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ 3 वीडियोस मैंने अपलोड किए हैं जो काफ़ी काम की थी, जिनमें मैंने एफिलिएट मार्केटिंग को यूज़ किया। एक ये वीडियो है, एक ये वीडियो है और उसके अलावा एक ये वीडियो है। इस वीडियो पर तकरीबन 10,000 के करीब व्यूज़ आ चुके हैं, आप चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसको यूट्यूब पर जाकर चेकआउट कर लीजिएगा, आपको मे बी ये फ्रंट में शो हो जाएगी। उसके अलावा ये वीडियो है, ये वीडियो है, 3 वीडियो ये हैं। उसके अलावा मैंने अपने मेन चैनल पर भी मुझे याद पड़ता है एक वीडियो अपलोड की थी, मैं आपको स्क्रॉल डाउन करके दिखा देता हूँ। ये वीडियो अपलोड की थी, तकरीबन 4 से 5 वीडियोज़ एक और चैनल पर अपलोडेड है वीडियो, लेकिन मेन ये चैनल है जिसके ज़रिए से मैंने एफिलिएट मार्केटिंग को यूज़ किया। अब जो वेबसाइट मैंने इस्तेमाल किया उसका नाम है सुपर प्रॉक्सी। सुपर प्रॉक्सी का आपको नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूँ, ये बेसिकली एक प्रॉक्सी प्रोवाइडर वेबसाइट है जिसमें से आप IPs को परचेज़ कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर किसी बंदे ने UK का अकाउंट क्रिएट करना है, उसको UK की IP चाहिए, तो उसके लिए
میں نے یہ ویڈیو بنا کر رکھی ہوئی ہے کہ بھائی اگر کوئی بندہ آ کر یوٹیوب پر سرچ کرتا ہے تو اس کے سامنے میری یہ ویڈیو شو ہو کہ بیسٹ پروکسی کون سی ہے ٹک ٹاک UK USA اکاؤنٹ کے لیے. میں نے بیسیکلی اس میں وہ بتایا ہے کہ یہ جو پروکسی ہے بیسٹ ہے. اس کے ساتھ ہی میں نے اپنا ایفیلیٹ کا لنک بھی دیا ہوا ہے اور اس کے ساتھ ہی میں نے اپنا ایفیلیٹ کا کوڈ بھی دیا ہوا ہے. یعنی جو بندہ میری اس ویڈیو میں بتائی گئی ویب سائٹ پر جاتا ہے وہ میرے ریفرل کے تھرو جائے گا, میرے کوڈ کے تھرو جائے گا, تو اس کو بھی ڈسکاؤنٹ ملے گا. اور اس کے علاوہ اگر میرے تھرو جاتا ہے تو مجھے بھی ایٹ لیسٹ کچھ نہ کچھ ارننگ ہوگی. وہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں. 3 ویڈیوز یہ ہوگی, ان پر ایک ویڈیوز پر کافی اچھے زیادہ ویوز آ چکے ہیں. یہاں پر آپ چیک آؤٹ کر لیں. کوئی زیادہ میں نے اس میں کوئی جسے کہ راکٹ سائن نہیں, آپ کچھ نیو ویڈیوز تھیں. پہلی ویڈیوز پہ تقریباً 9 ویوز آئے, اس کے علاوہ اس پر 22 ہیں, اس پر 12, اور یہ ویڈیو میری وائرل چلے گئی. 10,000 ویوز اس ویڈیوز پر آ چکے ہیں اور فردر بھی اس پر آتے رہتے ہیں. یہاں پر میں آپ کو ڈیش بورڈ میں بھی آ کر دکھا دیتا ہوں, یہاں پر انالیٹکس میں آ کر آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ بھائی کوئی اتنا زیادہ بڑا چینل نہیں ہے, کوئی یہ مونیٹائز بھی نہیں ہے. ایسا نہیں کہ بھائی میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہاں پر میں آپ کو ریئل ٹائم بتا دیتا ہوں, لاسٹ 90 ڈیز کا کر لیتے تو کچھ نہ کچھ جو ویوز ہے وہ آتے رہتے ہیں. اگرچہ میں نے ویڈیو کو زیادہ اپلوڈ نہیں کرتا, یہاں پر 5 منتھ پہلے اپلوڈ کی تھی, لیکن ابھی میں کوئی ویڈیو نہیں اپلوڈ کرتا, لیکن پھر بھی 48 گھنٹے میں 74 ویوز آ چکے ہیں. تو جو ویب سائٹ ہے وہ میں نے آپ کو آلریڈی بتا دیا کہ جو ویب سائٹ میں نے یوز کی ہے اس مارکیٹنگ میں, ایفیلیٹ مارکیٹنگ میں, وہ ہے سپر پروکسی. اگر آپ چاہیں تو آپ مجھے کمنٹ باکس میں بھی آ کر کہہ سکتے ہیں, تو میں انشاءاللہ کروں اس ویڈیو کا پارٹ 2 بھی اپلوڈ کر دوں گا, جس میں میں آپ کو مزید ویب سائٹ ایسی بتاؤں گا جس میں ایک تو آپ کو لو کمپٹیشن ملے گا. اب آپ امیزون پر چلے جاتے ہیں, امیزون ایفیلیٹ پروگرام پر ورک کرتے ہیں, تو اس میں آلریڈی بہت زیادہ کمپٹیشن ہے. اس کے علاوہ بھی اس میں اتنا کوئی ایسا نہیں کہ بھائی بچوں کا کھیل ہے کہ آپ آج ہی ویڈیوز اپلوڈ کریں گے اور آج ہی آپ کی ارننگ شروع ہو جائے گی. ایسا میں نے ابھی بھی نہیں کہا کہ بھائی آج ہی آپ ویڈیو اپلوڈ کریں گے تو آپ کی آج ہی ارننگ شروع ہو جائے گی. اگرچہ آپ یہاں پہ چیک آؤٹ کر لیں, 1 سال پہلے میں نے ویڈیو اپلوڈ کی, پھر 11 منتھ پہلے, پھر 6 منتھ پہلے, اس طرح سے میں نے ویڈیوز اپلوڈ کیے. 3 ویڈیوز یہ ہیں, ایک میں نے آپ کو اور بتا دیا. اس کے علاوہ ایک اور چینل ہے جس پر میں نے انگلش میں ویڈیوز بھی اپلوڈ کی ہوئی ہے, جس سے مجھے مطلب اگر کوئی باہر کی کنٹری سے USA UK وغیرہ سے مطلب پرچیز کرنا چاہتا ہے UK USA کی IP, تو وہ اس میری انگلش والی ویڈیو کو دیکھ کر مجھ سے مطلب وہ میرے ریفرل کوڈ کو یوز کرتے ہوئے پرچیز کر سکتا ہے. امید ہے آپ اس ویڈیو تک ابھی تک رہے ہوں گے. میں اب آپ کو پروف وغیرہ شیئر کر دیتا ہوں, ایسا نہیں کہ بھائی میں ہوا میں پھینک رہا ہوں کہ بھائی مجھے ارننگ ہوئی. یہاں پر میں اپنا سپر پروکسی کا جو ایفیلیٹ ہے وہ بھی میں آپ کو پروگرام دکھا دیتا ہوں. بیسیکلی میں نے یہاں پر جو ہے ایک IP پرچیز کی تھی, لیکن پھر ہی مجھے سپر پروکسی کی جو ایفیلیٹ مارکیٹنگ کے مطلب جو اس کی جو پروفائل اس کے بارے میں پتہ چلا, تو میں نے یہاں پر ایفیلیٹ کا کام شروع کیا. اور یہاں پر آپ میری ارننگ چیک آؤٹ کر سکتے ہیں. جو ابھی تک میری ارننگ کلیئر ہو چکی ہے وہ تقریباً 16.59 یعنی 60 سینٹ کے قریب, یعنی 16.60 سینٹ یعنی ڈالر جو ہے وہ میری ٹوٹل ارننگ ابھی تک ہو چکی ہے. جو کلیئرنس میں چل رہی ہے وہ یہاں پر 5.28 ڈالر تقریباً میرے کلیئرنس میں چل رہا ہے. اب آپ کہہ رہے ہوں کہ بھائی آپ نے تو کہا تھا کہ میں نے یہاں پر 600 تقریباً 80 ڈالر کی ارننگ کیا, تو وہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. جی بالکل, میں نے اپنی ارننگ کی ہے. یہاں پر میں ایفیلیٹ پروفائل میں جاتا ہوں, یہاں پر میں آپ کو پے آؤٹ میں جا کر دکھا دیتا ہوں میری ٹوٹل ارننگ یہاں پر کتنی ہوئی ہے. یہاں پر آپ چیک آؤٹ کر سکتے ہیں. یہاں پر میری جو آل ٹائم کی جو ارننگ ہے یہاں پر تقریباً 680 تقریباً ڈالر, کچھ سینٹس کی کمی ہے لیکن 680 تقریباً ڈالر بنتے ہیں. اور یہاں پر آپ میرے وڈرا پروف بھی چیک آؤٹ کر سکتے ہیں. 20 ڈالر کا وڈرا لیا, 9 ڈالر کا, 11 ڈالر کا, اس طرح سب چیک کرتے جائیں. یہاں پر میں نے سارے وڈراز آپ کے سامنے یہاں پر شو کر دیے. کوئی بھی بندہ اپنی جو سائڈ انکم ہے اس کو شو نہیں کرتا, لیکن میں نے اس چیز کو ریلائز کیا کہ بندے بہت زیادہ جو یوٹیوبرز ہیں وہ غریب عوام کو بیچاری کو جسے کتنا زیادہ آن لائن کے بارے میں پتہ نہیں ہے وہ عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں. تو میں نے اس چیز کو ریلائز کیا کہ مجھے بھی ویڈیوز کو اپلوڈ کرنا چاہیے آن لائن ارننگ سے ریلیٹڈ, اور آپ لوگوں کو ریئل آن لائن ارننگ کا وے بتانا چاہیے. اب اگر اس ویڈیو کو اگر آپ 100 لائکس دے دیتے ہیں تو انشاءاللہ کریم اس ویڈیو کا نیکسٹ میں لائیو وڈرا پروف بھی آپ کے سامنے شیئر کر دوں گا کہ بھائی اس ویب سائٹ سے ارننگ وڈرا بھی ہوتی ہے, یا ویسے ہی میں آپ کے سامنے شو یا لمبی پھینک رہا ہوں. ایسا ہرگز نہیں ہے. جو بندہ میں نے آلریڈی کہا ہے, جو بندہ اس ویڈیو کو فیک ثابت کرے گا انشاءاللہ کریم ویڈیو بھی ڈیلیٹ کروں گا اور آپ لوگوں سے معافی مانگوں کہ بھائی میں نے فیک ویب سائٹ بتائی تھی, مجھے معاف کر دیں. لیکن سیدھی سی بات ہے, ویڈیو ریئل ہے, جو طریقہ کار ہے وہ بھی ریئل ہے. ایفیلیٹ مارکیٹنگ اس میں آپ کی بیسیکلی ایسا ہے کہ اس میں آپ کی جو کنٹینیوس ارننگ ہوتی رہتی ہے. یعنی جن بندوں نے آپ کی ویڈیو کے تھرو, آپ کے ریفرل کے تھرو مثال کے طور پر ایک بار IP پرچیز کے لیے ان کو مزید بھی آگے چاہیے ہوگی, پھر وہ پرچیز کریں گے. تو اس میں اس طرح سے ہوتا ہے کہ آپ کو کمیشن ملتا رہتا ہے تھوڑا. اگر کوئی بندہ یہاں سے ریزیڈینشیل پروکسی کو پرچیز کرتا ہے تو اس کو ہاف آپ کو کمیشن ملے گا. اگر کوئی ادر پروکسیز کو ملتا ہے تو آپ کو کچھ پرسنٹیج کا کمیشن ملتا رہتا ہے. یہاں پر میں آپ کو کسٹمر پرچیز میں بھی آ کر دکھا دیتا ہوں کہ جن بندوں نے میرے ریفرل کے تھرو یا میرے کوڈ کے تھرو یہاں سے پرچیزنگ کی ہے, مجھے کچھ ملا بھی ہے نہیں. یہاں پر چیک آؤٹ کر سکتے ہیں. اس بندے نے 1.80 ڈالر کی پرچیزنگ کی یہاں سے IP, اور یہاں پر مجھے 0.18 سینٹ جو ہے وہ مل چکے ہیں. اسی طرح سے اس بندے نے 3 کی کیا ہے 0.30, اور یہاں سے آپ چیک آؤٹ کر سکتے ہیں مزید
अब देखते जाएंगे तो आपके सामने मज़ीद यहाँ पर शो होते जाएंगे, आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। तो वीडियो को अपलोड करने का मकसद ये है कि आपको ऑनलाइन अर्निंग के बारे में बताया जाए। अगर आप वाकई ऑनलाइन अर्निंग करने में इंटरेस्टेड हैं तो आप चैनल को काइंडली लाजमी से फॉलो करें। आपको इंशाल्लाह कि मज़ीद फ्रीलांसिंग से रिलेटेड, ऑनलाइन अर्निंग से रियल वे बताऊंगा। कोई इंशाल्लाह करीम फेक आपके सामने नहीं बताऊंगा, रियल वे बताऊंगा। अगर आप वाकई इंटरेस्टेड है ऑनलाइन अर्निंग करने में तो आपने इस चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर लेना है। वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक करने से एक तो हमें मोटिवेशन मिलती है और हमें यह भी पता चलता है कि वीडियो जो लोग हैं वो हमारे कंटेंट को फॉलो करें या लाइक करें, तो हम मज़ीद वीडियोस को अपलोड करने की कोशिश करते हैं। तो मैं आपको एक और चीज़ जो रहेगी वो ये है कि मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर मिनिमम विड्रा आपको कितने डॉलर का मिल सकता है। तो यहाँ पर जो मिनिमम विड्रा आपको तकरीबन $20 का आप अपने इजी पैसा में भी डायरेक्ट विड्रा ले सकते हैं। यहाँ पर एफिलिएट जो प्रोफाइल में जाता हूँ, पार्टनर प्रोफाइल में आपको जाकर दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप जो अपना जो वीडियो उसको डायरेक्ट अपने जो इजी पैसा उसमें भी ले सकते हैं। यहाँ पर ऐड पे आउट अकाउंट के बटन पर क्लिक कर दें, यहाँ पर आपको इजी पैसा पी कर यहाँ पर आप चेकआउट कर लें। ये यहाँ पर मैंशनड है। अगर आप अपने इजी पैसा का नंबर यहाँ पर दे देंगे तो इंशाल्लाह डायरेक्ट आपके अकाउंट में भी जो आपकी एफिलिएट की अर्निंग होगी तो वो चली जाएगी। अगर आप इस वीडियो का पार्ट 2 चाहते हैं तो आपने लाजमी से कमेंट बॉक्स में आकर मुझे पार्ट 2 कहना है, तो इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि इसी तरह की मिलती जुलती वेबसाइट्स आपको बताऊँ जिन पर कंपटीशन लो है। अगर आप उन पर वर्क करते हैं तो इंशाल्लाह आपके लिए भी अर्निंग हो सकती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।